بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إذ قال الله يا عيسى إني متوفيك ورافعك إلي ومطهرك من الذين كفروا وجاعل الذين اتبعوك فوق الذين كفروا إلى يوم القيامة ثم إلي مرجعكم فأحكم بينكم فيما كنتم فيه تختلفون فأما الذين كفروا فأعذبهم عذابا شديدا في الدنيا والآخرة وما لهم من ناصرين. وأما الذين آمنوا وعملوا الصالحات فيوفيهم أجورهم والله لا يحب الظالمين. ذلك نتلوه عليك من الآيات والذكر الحكيم. والذكر الحكيم. إن مثل عيسى عند الله كمثل آدم خلقه من تراب ثم قال له كن فيكون. خلقه من إخفاء करेंगे من تراب ثم قال له كن فيكون. كن فيكون नहीं كن فيكون. الحق من ربك فلا تكن من الممترين. الحق नहीं الحق حاء और قاف. الحق من ربك
فلا تكن من الممترين فمن حاجك فيه من بعد ما جاءك من العلم फमन यहाँ पर इजहार करेंगे क्योंकि नूने साकिन के बाद हरूफ हल्की का हा आ रहा, इसलिए बिला गुन्ना के जल्द पढ़ेंगे। फमन हाज्जका मिन बाद फमन हाज्जका फीही मिन बादी मा जाअक मिनल इल्मि फ़क़ुल तआलौ नदउ अब्नाअना व अब्नाअकुम व निसाअना व निसाअकुम व अनफुसना व अनफुसकुम व अनफुसना व अनफुसकुम सुम्मा नब्तहिल फनजअल लअनतल्लाहि अलल काज़िबीन सुम्मा नब यहाँ पर कलकला करेंगे। सुम्मा नब्तहिल फनजअल यहाँ पर भी कलकला करेंगे। फनजअल लअनतल्लाहि अलल काज़िबीन इन्न हाज़ा लहुवल क़ससुल हक़्क़ लहुवल क़ससुल हक़्क़ वमा मिन इलाहिन इल्लल्लाह व इन्नल्लाह लहुवल अज़ीज़ुल हकीम अज़ीज़ुल हकीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम वल्लैलि इज़ा यग़शा इज़ा यग़शा वन्नहारि इज़ा तजल्ला वमा खलक़ज़ ज़कर वल उन्सा ज़कर नहीं ज़कर वल उन्सा वमा खलक़ज़ ज़कर वल उन्सा इन्न सअयकुम लशत्ता फ़अम्मा मन अअता वत्तक़ा वस्सद्दक़ बिलहुस्ना फसनुयस्सिरुहु लिलयुस्रा वअम्मा मन बखिल वस्तग़ना
वअम्मा मन बखिल वस्तगना वकज़्ज़ब बिलहुस्ना फसनुयस्सिरुहु लिलउस्रा